अस्सलाम वालेकुम जनाब। अजमल जामी ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज जुमातुल मुबारक है, 27 फरवरी 2026। जब ये खाकसर आपसे मुखातिब, रात भर से हम जागे हुए हैं, सूरत हाल आपके सामने है। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया, जवाब में पाकिस्तानी ऑपरेशन जारी है। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने देखी होगी इफ्तार से पहले, और उससे पहले ज़बीउल्लाह मुजाहिद की ब्रीफिंग भी थी जो उनके तर्जुमान है। ये पिछले 12 घंटों में हुआ क्या है, पाकिस्तानी साइड पे कितना नुकसान हुआ है और अफगान साइड पे हमने कितने अहदाफ को निशाना बनाया है। आज के दिन सबसे अहम जो स्टेटमेंट थी वो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का आखिरी जुमला क्यों थी, उससे क्या मुराद है। तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हूँ, कतर के, सऊदी अरब के या चीनी वज़ारत ख़ारजा, इन चारों की जानिब से जो रद्द-ए-अमल आया है उससे मुझे ये क्यों लगता है कि ये अभी सीज़ फायर नहीं करवाना चाहते। भारतीय सहाफ़ियों, चाहे वो कंडामनी शर्मा हो, आदित्य राज कौल हो या दीगर, उन्होंने पाकिस्तान का इख्तियार फिर से मार गिराया जो AI से बना हुआ था। वो कहानी भी बयान करेंगे। और सबसे अहम नुकता ये है इन 12 घंटों की जंग का कि स्नाचीज़ ने एक्स के ऊपर लिखा कि सपोर्ट द कंट्री यू लिव इन और लिव इन द कंट्री यू सपोर्ट। ये हिलरी क्लिंटन से मंसूब एक जुमला है, और ये इस कॉन्टेक्स्ट में लिखा कि अगर पाकिस्तान पर हमला हो जाए तो आप किसको सपोर्ट करेंगे बीइंग पाकिस्तानी। तो इसके जवाब में कुछ बाहर बैठे जहरीले अनासिर ने जो तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा किया, उसकी भी कहानी आपको सुनानी है। लेकिन इसके साथ एक लतीफ़ा और हुआ। वो लतीफ़ा ये है कि वज़ारत इत्तलात है पाकिस्तान की, इन्होंने एक इश्तिहार बनाया यंग PTV के जो एम्प्लॉयज़ हैं उन पर मबनी, जिसमें बड़ी अजीबो-गरीब लैंग्वेज यूज़ की गई। अच्छा जी, तो वो बेतुकी सी जो प्रोडक्शन थी उसके ऊपर भी 2 हरफ हमने भेजने हैं। लेकिन आइए सबसे पहले तफसीलात मुझसे लें कि रात भर हुआ क्या, ठुकाई कहाँ हुई, ठिकाने कितने तबाह हुए, हमारे पास क्या नुकसान हुआ, अफ़गानिस्तान के पास कुछ ड्रोन्स आए हैं, वो कहाँ से उनको मिले, क्या खाला जी ने पेश किए या अम्मा जहेज़ में लेके आई थी, ये तफसील भी बयान करनी है। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे एक ख़तरनाक बात करने लगा हूँ। देखिए, अब आप मेंटली ये तैयारी पकड़ें, अल्लाह ना करे मेरी दुआ है कि ये बदबख्त जो दहशतगर्दी है फटने वाले, वो बड़े शहरों लाहौर, कराची और दीगर में हर हाल में मुंतकिल करने की कोशिश करेंगे। ये आप ज़हन में रख लें। इन्होंने अब पाकिस्तान के अंदर फटने वाले अनासिर भेजने और भरपूर भेजने की तैयारी इन्होंने की है। कल इनका मौलवी निदा फाजली और दीगर जो थे, जिन्होंने ऐलान किया था TV पर बैठ के कि इनके पास अगर एटमी हथियार है तो हमारे पास खुद कुछ बमबार है, वो इस बात का सबूत है। पहली बात है ये। दूसरी बात, ये हालात इस कदर पेचीदा हुए हैं और रंजीदा हुए हैं कि आज हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्क भर में ड्रोन के ऊपर पाबंदी लगा दी है। चाहे वो तफरीही मकासद के लिए इस्तेमाल होते हैं या कोई निजी सरगर्मी के लिए इस्तेमाल होते हैं, वो बंद कर दिए हैं। वजह, इनके पास ड्रोन्स टेक्नोलॉजी आ चुकी है। जो इन्होंने क्वाड कैप्टर और ड्रोन यूज़ किए वो भारतीय साख्ता हैं, भारत ने इन्हें दे रखे हैं, ढकी छुपी बात है ही नहीं। ज़बीउल्लाह मुजाहिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस का हवाला मैं आगे जाके आपको दूंगा। जो मैं कंसर्न्स का इजहार करता हूँ उसमें खुदकुश हमलों में इजाफे का खदशा है पंजाब, सेंट्रिक और दीगर इलाकों में। दूसरी बात, पाकिस्तान क्या कर सकता है, इनके अंदर जो फॉल्ट लाइन्स हैं उनको फर्दर डिवाइड किया जाना चाहिए। इनके अंदर इख्तलाफात को हवा देनी चाहिए, जो कि एक बड़ी ज़ीरक क़यादत और स्ट्रेटजिक डेप्थ अगर हो तो फिर हो सकता है, मुमकिन है। ये इनका वाहिद हल है, क्योंकि इनको सिर्फ रुपया चाहिए, पैसा चाहिए। $500 कीमत थी, अब $1500 हो चुकी है। मुझे किसी ने बताया कि कारज़ई दौर में जो इनकी इंटेलिजेंस एजेंसी है उसका जो $500 मिलियन प्लस का तनख्वाह का पैकेज था वो सारा वहाँ से आता था, इंडिया से आता था। और पाकिस्तान के अंदर जो सियासी और मजहबी तौर पर है इत्तफाक़ राय कायम करें, जिस तरह भी वो मुमकिन बनाएं, क्योंकि अवाम की सपोर्ट आपके साथ। ज़रा मैं तफसील आपको बताऊं। ये बताया तर्जुमान पाक फ़ौज ने जनाब अली कि 53 मकामात हैं जहां कल अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया। 53, एक नहीं दो नहीं, 53 मकामात पर अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान की मुख्तलिफ चेक पोस्टों पर हमला किया। ये उनका जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद है और उनकी जो वज़ारत दिफ़ा है उसका जो मौलवी ख्वारिज़मी है, उसने भी अपने ट्वीट में तस्दीक किया कि हमने शाम 8 बजे शुरू किया, 12 बजे बंद कर दिया। बाद में बंदूकें खामोश हुई, दोबारा इन्होंने ऐलान किया, फिर ज़बीउल्लाह मुजाहिद की ट्वीटें डिलीट भी हुई। अल जज़ीरा के किरदार पे भी कहानी बयान करेंगे, लेकिन सुबह के वीलॉग में खासा तबरा मैं कर चुका हूँ। तो 53 पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ से अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान पर हमला किया। तर्जुमान जो हैं फ़ौज पाकिस्तान के, वो दावा करते हैं कि तमाम हमलों को नाकाम बनाया गया है और इसके नतीजे में 274 ये जो तालिबान हैं ये मारे गए हैं, 400 से ज़ायद ज़ख्मी हैं।
115 टैंक्स, बख्तरबंद गाड़ियाँ तबाह की गई हैं या कब्ज़े में ली गई हैं। 18 चेक पोस्टें ऐसी हैं अफ़गानिस्तान की जिन पर पाकिस्तान ने कब्ज़ा किया, जिसकी फुटेज दिखाई गई कि पाकिस्तान ने जो वहाँ झंडे लगे हुए थे, ज़ाहिर बात उनके झंडे पर ला इलाहा लिखा है तो एहतरामन उसे उतारा। अनलाइक अफ़गानिस्तान, अनलाइक ये दहशतगर्द पाकिस्तानी झंडे की तौहीन करते हैं, हालांकि वो भी सब्ज़ हिलाली परचम है। ये हमारे ज़ुआमा की तौहीन करते हैं, तो हमारे फ़ौजी ने वो झंडा आराम से उतारा कि झंडे में मसला नहीं है, इनकी औकात में और दहशतगर्दी में मसला है। इसके अलावा 18 से ज़ायद पोस्टें हैं जिन पर कब्ज़ा किया जा चुका है और 10 को तबाह किया गया है। माफ़ कीजिएगा, 73 पोस्टें हैं जिनको तबाह किया गया। 73 इन टोटल नंबर ऑफ पोस्ट, ऊपर चतराल से, कुन्नड़ से, बाजोड़ से, मोहम्मद से, खैबर और नीचे तक जितनी पोस्टों पर उन्होंने हमला किया, तो 73 का दावा है पाकिस्तान का कि उन्होंने वो पोस्टें तबाह की हैं। 400 ज़ख्मी, 274 तालिबान मारे गए हैं। और नुकसान जो हमें हुआ, ये उन्होंने बताया जी 12 पाकिस्तानी फ़ौजी इसमें शहीद हुए हैं, 27 ज़ख्मी हैं और 1 हैज़ गॉन मिसिंग, एक फ़ौजी का अभी तक इल्म नहीं हो रहा। 22 मकामात पर पाकिस्तान ने इसके अलावा अफ़गानिस्तान भर में फ़िज़ाई हमले किए। जो रात के व्लॉग में मैंने आपको इत्तला दी थी वो दुरुस्त खबरें साबित हो रही हैं, जिसमें मिसाल के तौर पर काबुल, कंधार, पक्तिया, खौस्त, नंगरहार और पक्तिका। अच्छा, ये आपने देखा होगा पाकिस्तानी सहाफ़ी जो नए नए तज्ज़िया निगार बने, ये पक्तिया और पक्तिका में फ़र्क नहीं रख पाते, ये दो मुख्तलिफ इलाके हैं। तो इन इलाकों में जो ब्रिगेड हेड क्वार्टर्स हैं, कोर हेड क्वार्टर्स हैं, मिलिट्री एमुनेशन और डिपो जो हैं, उनको हमला किया गया। अहम तरीन स्ट्राइक्स जो हैं वो काबुल में हुई, जहाँ पे दारुल अमान के करीब जो 2 मिलिट्री ब्रिगेड्स थे और एमुनेशन डिपो था। मेरी इत्तला ये है कि वहाँ जो अमरीकी साख्ता असलहा था उसको डंप किया गया। नंगरहार में भी जो एमुनेशन डिपो था उसे हिट किया गया। असल खबर है कंधार की, उसका मुझे इंतज़ार है, मैं सुबह के व्लॉग में इंतज़ार कर चुका हूँ, क्योंकि इनकी जो नज़री और जो फैसला साज क़यादत है मुल्ला हैबतुल्लाह की सूरत में, और जो उनका कैंप है वो कंधार है, तो वहाँ किस किस्म का नुकसान हुआ, दैट विल बी इंटरेस्टिंग टू लर्न। लेकिन पाकिस्तान ने बताया कि हमारे भी 12 फ़ौजी शहीद हुए हैं, 27 ज़ख्मी और 1 हैज़ गॉन मिसिंग। अच्छा, ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने अपनी प्रेस ब्रीफिंग में, इसने ख़ुद भी 13 अफ़गानियों की जो उनके TTP के या TTA के फ़ौजी हैं उनके मारे जाने की तस्दीक की है, और 22 के ज़ख्मी की इसने तस्दीक की है। ज़बीउल्लाह मुजाहिद के ऊपर आने से पहले मैं आपको 2 बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ, सबसे अहम है। एक बात तो ये है कि जब तर्जुमान पाक फ़ौज से पूछा गया कि क्या ये जो ऑपरेशन है ग़ज़ब लिल हक़ ये ख़त्म हो गया, तो बड़ा मानी-ख़ेज़ जवाब था, जो मेरे व्लॉग का सबसे अहम मुद्दा है मेरी नज़र में। तर्जुमान पाक फ़ौज अगर ये कह रहे हैं कि द ऑपरेशन इज़ कंटिन्यूड एंड वी आर अचीविंग द डिज़ायर्ड रिज़ल्ट्स, ऑपरेशन जारी है और हम मतलूबा अहदाफ हासिल कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि अफ़गान साइड ने बेशक रात को 12 बजे सीज़ फायर का ऐलान किया, बाद में दोबारा हमले भी किए, लेकिन पाकिस्तान हमले जारी रखे हुए है, हमले जारी रखे जाएंगे। और इस बीच अहम खबर ये थी कि तुर्किया, कतर, सऊदी और चाइना इनके साथ राब्ते, लेकिन किसी एक ने भी अभी सीज़ फायर की जानिब कंक्रीट बात नहीं की, माँ सिवाय इसके कि दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी पर अफसोस हो रहा है। दोनों ममालिक को मिल बैठ के मामलात को हल करना चाहिए। इससे मुझे गुमान ये गुजरा है कि एज़ एफ इन ममालिक को पाकिस्तान ने ऑन बोर्ड किया हुआ है कि जब तक ठुकाई भरपूर ना कर ली जाए तो आप ज़रा इस हद तक की काम रखिएगा। तशवीश तो होगी इलाके को, ज़ाहिर बात है, कशीदगी फैलेगी, आम शहरी भी मुतासिर होगा, लेकिन मुझे ये ख़दशा है इसमें जो मैं आपको बात अर्ज़ कर रहा हूँ। क्योंकि अब कुछ 4:30 बजे अल जज़ीरा, जो कल तक मुकम्मल तौर पर ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन था तालिबान सरकार का, क्योंकि ये मौक़िफ़ सिर्फ उनका दे रहे थे, रात गिने शर्म आई, इन्होंने पाकिस्तानी हुक्काम का मौक़िफ़ भी बयान करना शुरू किया। अल जज़ीरा ने यह दावा किया 4:30 पे, इनकी टाइमलाइन पे वो ट्वीट पड़ा हुआ है कि अफ़गान हुकूमत इस कशीदगी का बातचीत के ज़रिए ख़ात्मा चाहती है। मुझे बड़ी खुशी हुई, क्योंकि मैं भी ये चाहता था एक आम शहरी के तौर पर कि बातचीत से ही मसला हल होता है, लेकिन उससे पहले जब तक इनको ऑन नीज़ नहीं लाया जाता ये नहीं मानेंगे। अभी भी जब इनकी ठुकाई होती है तो ये फ़ौरन बातचीत के लिए मानते हैं, उस बीच में टाइम बाय करते हैं। कल इन्होंने जो पाकिस्तान के 53 पोस्टों पे हमला किया है, क्या आप सोच सकते हैं उस बीच में हो क्या रहा था कि पाकिस्तानी फोर्सेस को इंगेज किया जाए और दहशतगर्दों को पाकिस्तान भेजा जाए। इस बीच में कई दहशतगर्द पकड़े भी गए हैं, जिनकी फुटेज भी रिलीज़ की है इन्होंने। तो ये बड़ी बारीक वारदात होती है। ड्रोन इनके पास जो आए वो कहाँ से आए? भारत ने फाइनेंस किए हैं। इनके पास जो इंटेलिजेंस सर्वेलेंस थी वो कहाँ से आई? भारत से फ्राहम हो रही हैं। ख़तरनाक बात यह है कि सैटेलाइट की जो मालूमात पहुँचती हैं, पाकिस्तान चाइना कोऑर्डिनेशन आपने भारत जंग के दौरान देखा होगा,
لیکن جو ان بدبختوں تک پہنچتی ہے وہ بھارت کی بجائے اسرائیل نیکسس زیادہ اہم ہے. یہ بات بھی آپ نوٹ فرمائیے. اچھا اس میں آپ یہ دیکھیے کہ اب میں دوسرے مدعے کے اوپر آتا ہوں. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ آگے بڑھے گا، مزید کشیدگی ہوگی اور اس میں دہشت گردی پاکستان میں مزید پھیل سکتی ہے. اس بیچ میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پاکستان کی شکایت بالکل درست ہیں. سی ایم کے پی سہیل آفریدی نے کہا کہ ملک کی سلامتی پہ سمجھوتا نہیں ہوگا، ایک ایک انچ کی حفاظت کریں گے، ہم سب کا یہ قومی فریضہ ہے. تشویش ہے کشیدگی پر، اشتعال انگیزی اور جہریت کی مذمت کی. شیریں مزاری صاحبہ نے لکھا کہ یہ جو افغانستان میں بیٹھی رجیم ہے یہ مس ریڈ اس نے کی ہے ہندوتوا زائنسٹ الائنس جو ہے. میں نے ذکر کرتا تھا نا کہ مودی جیسے اسرائیل سے واپس آئے انہوں نے حملہ کیا، تو شیریں مزاری وہاں پہ بول رہی ہیں. یہاں آپ یہ دیکھیے کہ F-17 جو پاکستان کا ہے یا F-16 اس کے مارے جانے کی اطلاع افغان میڈیا دیتا رہا اور وہ اے آئی جنریٹڈ ویڈیو اتنے یعنی اور بھارتی میڈیا آدتیہ راج کول سے لے کے یہ جو میں نے بتایا کدمبنی شرما این ڈی ٹی وی کی سابقہ امپلائی رہی ہے آج تک اور پریس ٹرسٹ آف انڈیا کے ساتھ وابستہ رہی ہے. انہوں نے بڑے زور و شور سے ہندی زبان میں وہ ویژول لگائے کہ پاکستان کا ایک ومان جو ہے وہ گرا دیا ہے افغانستان کی ایئر فورس نے، حالانکہ ان کے پاس ایئر فورس نہیں ہے، پہلے میں ذکر کر چکا ہوں تفصیل کے ساتھ. تو اے آئی سے بھی نہیں پوچھا، گروک سے بھی نہیں پوچھا، اس کے اوپر جو ٹیل پہ جھنڈا پاکستان کا بنا ہوا ہے وہ الٹا بنا ہوا ہے. یعنی اتنا عقل کا استعمال بھی نہیں کر سکتے. نقصان ہوا جو میں نے بتایا آپ کو، جو بتایا بھی جا رہا ہے، خود ذمہ دار بتا رہے ہیں، لیکن پاکستان کا کوئی طیارہ نہیں مار گرایا، ان کے پاس اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم موجود نہیں ہے اور نہ انہوں نے خود اس کی تصدیق کی ہے. انہوں نے بالکل کابل میں اندر گھس کے، کندھار میں اندر گھس کے، ننگرہار میں اندر گھس کے سرویلنس کر کے صبح کے 5:30-6 بجے تک طیارے وہاں پہ پھرتے رہے، منڈلاتے رہے، ٹارگٹ کیا ڈپوز کو، ایمونیشن کو، تسلی سے ٹھکائی کی ہے. لیکن اگر آپ نے کی ہے ٹھکائی تو ٹھکائی ایسی ہو کہ امپورٹنٹ موسٹ جو ہیڈز ہیں وہ جہنم واصل ہوں اور جو کمیونیکیشن اور اسلحے کی لائنز ہیں وہ مکمل تباہ ہوں، تاکہ بے یار و مددگاری کا سلسلہ وہاں پہ ہو اور پھر یہ آپ سے بات کریں تو پھر آپ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بات کریں. اچھا میں یہ بات کر رہا تھا مولانا فضل الرحمان کی، سی ایم آفریدی صاحب کی، سہیل آفریدی صاحب کی اور دیگر کی، بیرسٹر گوہر سے لے کے شیخ وقاص اکرم، تمام لوگوں نے اس کی مذمت کی اور پاکستان کی حمایت میں بات کی. اس بیچ میں رات کو سحر کے بعد جب میں نے دیکھا کہ بیرون ملک سے بیٹھے کچھ عناصر بے پناہ زہر اگل رہے ہیں اور افغان طالبان کی حمایت میں، ان کے حق میں مختلف جواز تراش رہے ہیں، یعنی دہشت گردی کے حق میں، تو میں نے ایک ہلری کلنٹن سے منسوب ایک جملہ ہے کہ سپورٹ دی کنٹری یو لیو ان اور لیو ان دی کنٹری یو سپورٹ، یہ لکھا. معمولی سی بات تھی کیونکہ پاکستان پر حملہ ہوا تو اس تناظر میں یہ جملہ لکھا. لیکن صاحب باہر بیٹھے کچھ عناصر، کچھ پرانے میرے دوست، کچھ نئے میرے دوست، کچھ یوٹیوبر، کچھ پی ٹی آئی کے بظاہر حامی، کچھ پی ٹی آئی کے بظاہر مخالف، ایسے کردار بے نقاب ہوئے کہ میں نے اس کے جواب میں صرف ایک سوال لکھا جو میں آپ کے لیے لکھ رہا ہوں. آپ کو پاکستان کی حکومت سے بڑا اختلاف ہے، مجھے بھی ہو سکتا ہو، اس نظام سے شکایت ہے، مجھے بھی ہیں، لیکن اگر پاکستان پر حملہ ہو جائے تو آپ پاکستان کو سپورٹ کریں گے یا نہیں؟ سادہ سا سوال میں آپ کی خدمت پیش کر رہا ہوں، اس کا جواب مجھے کمنٹس میں دیں، اگر مگر نہیں، سادہ. تو یہی اس جملے کی روشنی میں نے سوال لکھا کہ اگر پاکستان پر حملہ ہو تو آپ پاکستان کو سپورٹ کریں گے یا نہیں کریں گے. میں تو مانتا ہوں ہماری ماضی کی غلطی ہیں، طالبان کے حوالے سے، دہشت گردوں کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے، ان غلطیوں کو ٹھیک کرنا ہے، دباؤ ڈالیں، ٹھیک کیا جائے. میں تو مانتا ہوں کہ سیاسی طور پر تمام سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لے کے آئیں، سیاسی کنسنسس لے کے آئیں، لیکن میرا سوال ایک ہے، پاکستان آپ کا ملک ہے، اس کے اوپر کسی نے کر دیا حملہ، کیا آپ پاکستان کو سپورٹ کریں گے یا نہیں؟ اس سوال کے اوپر ایسے کردار بے نقاب ہوئے، ایسے بیرون ملک بیٹھے ایجنٹ بے نقاب ہوئے، ایسے مودی کے بھگت اور ایسے پاکستان مخالف خبیث بے نقاب ہوئے کہ اللہ کی پناہ. بھائی میرا سیاسی اختلاف یا آپ کا سیاسی اختلاف ہے، پاکستان میں ہے، کریں گے، کھل کے کریں گے. کر رہی ہے نا پی ٹی اے اختلاف، رج کے کر رہی ہے، سوال بھی اٹھا رہی ہے، ان کی پالیسیوں کے اوپر بھی سوالیہ نشان اٹھا رہی ہے. مولانا فضل الرحمان اٹھا رہے ہیں کہ پاکستان کی شکایت جائز ہے، لیکن فلاں ڈھمکان، وہ پوری بات کر رہے ہیں، تو آپ بھی کریں. لیکن یہ جو باہر بیٹھا گھس بیٹھی ہے، جس نے پی ٹی آئی کے ورکر سپورٹر کو بہکایا ہوا ہے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے، پہلے کہتا تھا کہ ٹرمپ آئے گا تو فلاں ہو جائے گا، اب کہتا ہے ٹرمپ جائے گا تو پھر بین الاقوامی دنیا خان کے حق میں بات کرے گی. خان ان کے لیے ایک
ایسی شے انہوں نے بنا دی ہے جناب عمران خان صاحب کو کہ جس کے نام کے اوپر یہ اب ڈالر کماتے ہیں. جھوٹ سچ کے اوپر مبنی کہانی ہے. مجھے بتائیں جب بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو کیا بھارت میں کوئی ایسا بدبخت تھا جیسے پاکستان میں ابھی بیٹھے ہوئے پاکستان کے بارے میں بھی بات کر رہے ہیں؟ تمام لوگ یک زبان ہو کے پاکستان مخالف تھے اور پاکستان کے تمام لوگ یک زبان ہو کے بھارت مخالف تھے. تو یہ جو افغان طالبان کی ہمدرد قوتیں آپ کو دکھائی دیتی ہیں، دراصل یہ دہشت گردی کی حامی قوتیں ہیں. دراصل یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان برباد ہو، میرے منہ میں خاک. یہ چاہتے ہیں پاکستان کی فوج ناکام ہو، میرے منہ میں خاک. یہ چاہتے ہیں پاکستان تباہ ہو، میرے منہ میں خاک. ان کی اس سے نیچے تسلی نہیں ہے. تو بغض اور نفرت صرف سیاسی پسند ناپسند پہ اگر اس عالم پہ چلی جائے تو ایسے افراد کو مودی کے بھگت، ڈالر مافیا، بکاؤ، خبیث، وطن فروش اور نمک حرام کہا جاتا ہے. اس سے زیادہ کوئی تبصرہ میں آج نہیں کروں گا. ہاں وہ جو پی ٹی وی پہ ایڈ ہے اس پہ بھی تبرہ کرنے دیں. وہ میں نے دیکھا کہ اچانک بڑی سنجیدگی سے لوگ اس کو کور کر رہے ہیں، رپورٹنگ کر رہے ہیں. تو اچانک ایک ایڈ آتا ہے، بنایا جاتا ہے کوئی 32 سیکنڈ کا، افغانیوں پاکستان پر حملہ کرو گے اور تمہارے پاس ایئر فورس بھی ہے. اچھا جی، تم جنگیں بھی لڑتے ہو. یہ اس طرح کے اس میں جملے ادا کیے ہیں جو پی ٹی وی کے انٹرنز ہیں یا اینکرز ہیں ان کی جانب سے. اچھا جی، افغانیوں پاکستان پر حملہ کرو گے. میرا سوال یہ ہے وزارت اطلاعات سے اور جن لوگوں نے یہ پوسٹ کی بنائی، خدا کے لیے اتنی سنجیدہ اور تشویشناک صورتحال ہے، اس سب میں آپ کو یہ سب سوج رہا ہے؟ کانٹینٹ اگر کریٹ کرنا ہے کوئی کوالٹی کا کریں. اور پھر یہ بھی سمجھیں کہ یہ بھارت کے ساتھ جنگ میں جو میمز بنی تھیں، جو کانٹینٹ بنا تھا، اس کا ایک موازنہ تھا، اس کی ایک وجہ تھی، اس کے ڈائنامکس تھے، اس کی ایک سینس تھی. یہاں سینس اور ڈائنامکس مختلف ہیں. یہ بالکل غیر ضروری اشتہاری کیمپین تھی، اس کی ضرورت نہیں تھی، بالکل نہیں تھی. اس کے بغیر بھی کام بہت اچھا چل رہا تھا. یہ خواہ آپ نے لچ فرائی کیا جس میں نسلی تعصب کا گمان گزرتا ہے، جس میں کمزور اسکرپٹ کی جھلک دکھائی دیتی ہے، اس میں پور پروڈکشن دکھائی دیتی ہے. جو بچے اس میں ایکٹ کر رہے ہیں سب بہت اچھے بچے ہیں، اپنی اپنی نوکری کی وجہ سے کام کر رہے ہوں گے، میں کسی کا نام نہیں لوں گا. ان کو پتہ ہی نہیں وہ کیا بات کر رہے ہیں، اور پھر جو اسے شیئر کر رہے ہیں انہیں اندازہ ہی نہیں ہے. یعنی رات گئے آپ روزوں میں، سحری کے اوقات میں گھن گھر جب بندوقوں کی بارود کی دہشت گردی ہے، وہ حملے کر رہے ہیں، آپ حملے کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں افغانیوں پاکستان پر حملہ کرو. تاریخ کا بھی پتہ نہیں. تو یہ اس طرح کے عناصر سے گریز کرنا چاہیے. تو میں ان کے اوپر بھی تنقید کروں گا. جیسے باہر بیٹھے کچھ خباثت سے بھرے زہریلے ڈالر کماؤ لوگ بیٹھے ہیں، اسی طرح ان کے اوپر بھی تنقید کروں گا. ہم جائز بات کریں گے. ابھی مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ آگے بڑھے گا، یہ یہاں رکنا نہیں ہے، اور اس میں پاکستانی شہریوں کو الرٹ رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اب یہ شہر شہر دہشت گردی کو پہنچانے کی پلاننگ کریں گے. دیٹس آل دے آر لیفٹ ود. اور یہ یاد رکھیں کہ افغانستان میں بھارت اور اسرائیل کے جو انٹرسٹ ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. ذبیح اللہ مجاہد نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہاں ہمارے بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، بہت اچھے تعلقات ہیں، لیکن وہ پاکستان مخالف نیت سے نہیں ہیں. تو بندہ پوچھے تو پاکستان مخالف اگر آپ کے اور بھارت کے تعلقات نہیں ہیں تو وہ کیا گینڈے کے پھول گلے میں ڈالنے کے لیے ہیں؟ اللہ حافظ.